सर मेरा क्वेश्चन ये था कि आप मुसलमान नहीं हैं? प्रॉफिट मोहम्मद था मैं पहले। अच्छा ठीक है जी। मेरा क्वेश्चन ये था कि प्रॉफिट मोहम्मद ने मतलब तो प्रॉफिट मोहम्मद के जो वो थे फ्रेंड अबू बकर, उन्होंने आयशा से 6 साल की उम्र से मतलब वो उनकी शादी करवा दी। और जब अबू बकर ने प्रॉफिट मोहम्मद से फातिमा का हाथ मांगा। पहले मुसलमान थे, पहले मुसलमान थे आप, है ना? जी जी। कब छोड़ा आपने इस्लाम? 2-3 साल हो गए मेरे को। अच्छा, और पहले किस वजह से, क्या क्या रीजन थी छोड़ने की? मुझे इन सब चीजों में मतलब इंटरेस्ट नहीं था, मतलब ठीक, नमाज पढ़ना ये सब करना। अच्छा, कुछ सवाल अगर पूछें टेस्ट करने के लिए? फॉर एग्जाम्पल मतलब किस चीज के रिगार्डिंग आप पूछेंगे? मतलब मेरे से नमाज जनाजा पढ़ी थी? हाँ, अपने पापा की पढ़ी है। अच्छा, तो कैसे पढ़ते हैं? वो क्या कहते हैं, पहले वजू बनाते हैं और शायद 2 रकात पढ़ते हैं। 2 रकात याद नहीं है मेरे को। नमाज जनाजा में 2 रकात पढ़ते हैं, ठीक है, सही है, बहुत अच्छा है। अच्छा, पहली रकात में कितने रुकू होते हैं? तो पहले मतलब कि पहले सना पढ़ते हैं, फिर अलहम्दु पढ़ते हैं, फिर कोई सूरा पढ़ते हैं, फिर क्या कहते हैं, फिर रुकू करते हैं, फिर सुभान रब्बिल अज़ीम ये पढ़ते हैं 3 बार। ठीक है। और रुकू के बाद सजदा भी करते हैं? हाँ, सजदे में 3 बार सुभान रब्बिल आला ये सब पढ़ते हैं। बस कर भाई। चलो जी यार, बस कर पगले, रुलाएगा क्या? देखिए, खैर, ऑन अ लाइटर नोट, देखो इसकी भाई, ऑन अ लाइटर नोट, देखो आपने कहा कि नमाज जनाजा में कोई रुकू नहीं होता, कोई सजदा नहीं होता, कोई ऐसे नहीं, 2 रकातें कुछ नहीं। नहीं, आपने पूछा कि नमाज में ये मतलब पहले मतलब ये क्या क्या करते हैं, मैं उसके बारे में बोल रहा था। भाई नमाज मुझे पता था कि आप ना सजदा होता। कौन सी नमाज जनाजा पढ़ ली? पापा से ज्यादा प्यार करते थे, इसे सजदा भी कर दिया है नमाज जनाजा में। मुझे लगा कि आप जो सिंपल नमाज पढ़ते हैं फजर ज़ोहर मगरिब, मुझे लगा आप उसकी बात कर रहे हैं, मैं उसके रिगार्डिंग बोल रहा था। मगरिब में तो 2 रकात है, नमाज जनाजे के रिगार्डिंग नहीं बोल रहा था। ज़ोहर में मगरिब में। आपने मगरिब के बारे में पूछा, मगरिब में 4 है कि 2 है रकात? 3 है। ठीक है, चले सही है, मैं आपको बेनिफिट ऑफ डाउट देता हूँ और ये मान लेता हूँ कि आप कभी मुसलमान थे और उसके बाद आपने इस्लाम छोड़ दिया। ये बेनिफिट ऑफ डाउट है, मुझे यकीन नहीं है, लेकिन चलें थोड़ी देर के लिए मान लेते हैं। अब आपका जो वो सवाल है वो भी एक घिसा पिटा सवाल है कि हजरत आयशा रदी अल्लाह अन्हा से रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शादी की, इसमें क्या मसला है आपको? जी, ये आप क्या कहते हैं इस चीज को, मतलब आप कह सकते हैं, बहुत सारे एविडेंस दे सकते हैं कि मतलब 1400 साल पहले मतलब कि मतलब प्रॉफिट आप क्या कहते हैं इस चीज को आप मतलब जस्टिफाई कर सकते हैं कि 1400 साल पहले मतलब उस वक्त मतलब समाज ऐसा था, लड़कियां जल्दी मैच्योर हो जाती थी, तो ये सब दे सकते हैं। मतलब वहाँ की सोसाइटी वहाँ की मतलब एक्सेप्ट कर रही थी। पर जब अबू बकर ने जब प्रॉफिट मोहम्मद से उनकी बेटी फातिमा से मतलब शादी का वो मांगा, तो प्रॉफिट मोहम्मद ने मना कर दिया और ये कहा कि वो बहुत छोटी हैं। तो फिर प्रॉफिट मोहम्मद को तो उनके मतलब उनको दिमाग कहाँ था कि जब आयशा जब 6 साल की थी, मतलब वो भी तो देखना चाहिए ना कि हाँ ये छोटी हैं। तो भैया आयशा के अब्बा ने तो मना किया ना, फातिमा के अब्बा ने मना कर दिया, और किस बुनियाद पर मना किया? अगर आयशा रदी अल्लाह अन्हा फिजिकली और मेंटली मैच्योर न होती तो अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह अन्हु को भी इख्तियार था कि मना कर देते, लेकिन उन्होंने मना नहीं किया। और हजरत फातिमा रदी अल्लाह अन्हा हजरत अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह अन्हु के मुकाबले में फिजिकली और मेंटली मैच्योर नहीं थी, तो उस बुनियाद पर रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना कर दिया। और दूसरी बात यह है कि शादी हजरत अली से होनी थी, तो जाहिर है कि जब मतलब इनके सी साहब से थोड़ा पूछ लें कि इनके नजदीक जो है वो डेफिनेशन क्राइटेरिया क्या है, जो कह रहे हैं कि छोटी थी और वो छोटी नहीं थी, इस बुनियाद पे आप कह रहे हैं कि हजरत आयशा छोटी थी?
جو 6 سال کے بچے ہوتے ہیں مطلب وہ چھوٹی تو ہوتے ہیں، مطلب ان کے اندر اتنا لاجک ہوتا ہے نہیں دنیا کے بارے میں. ٹھیک ٹھیک، ان کی رخصتی جو ہے وہ تو ان کے بلوغت کے بعد ہوئی نا، ان کی ایڈلٹ ہوڈ کے بعد ہوئی نا. 6 سال نہیں ہے، 6 سال میں تو صرف کانٹریکٹ ہوا ہے جس کو ایجاب و قبول بولتے جی ہیں. ہاں 6 سال کے بعد کانٹیکٹ ہوا. ہاں تو ان کی کنزومیشن رخصتی ان کے ہے. بلوغت کے بعد ہوئی نا، جی ان کے ایڈلٹ جی ہونے کے جی بعد ہوئی نا. جی تو پھر بچے کے تو کیٹیگری سے وہ نکل گئی، ختم ہو گیا مسئلہ صاحب. نہیں 9 سال کے بچے بھی مطلب وہ ہوتے ہیں، مطلب وہ بھی اتنا میچور نہیں ہوتے ہیں، مطلب کتنا میچور وہ نہیں تو ہوتا؟ یہ مطلب کتنا میچور نہیں ہوتا. ہاں کتنا نہیں ہوتا. اب میچور کو تو ہم وہ مطلب میجر نہیں کر سکتے نا کہ مطلب یہ تو لاجیکل کوشچن ہوا کتنا مطلب میچور. آپ نے خود ہی ایک کوشچن اللاجیکل کیا کہ وہ اتنا میچور نہیں ہوتے، چونکہ جیسے آپ نے اتنا اور کتنا کہا تو آپ خود ہی میجر کر رہے ہیں اور پھر ہم سے کہہ رہے ہیں کہ ہم میجر کر رہے ہیں. آپ نے خود ہی میجر. اچھا اب میچورٹی آپ کے بچے ہیں مثلا، آئی ڈونٹ نو ہیں کہ نہیں، لیکن اگر ہیں تو آپ سے زیادہ کوئی بہتر جان سکے گا ان کی میچورٹی لیول کو؟ مطلب کس بیس پہ؟ ابھی تو آپ نے کہا کہ اس کو میجر نہیں کر سکتی تھی. کسی بھی بیس پر میچورٹی کو جانچنے کا جو بھی طریقہ ہوگا، کوئی بھی طریقہ ہو، کچھ بھی اٹھا لیں ایکس وائی زی، وہ آپ جانیں گے یا پڑوسی جانے گا؟ جو دوسرا ہوگا وہی جانے گا مطلب میں کتنا میچور ہوں. آپ کے بچے کی میچورٹی، کیا؟ آپ کے بچے کی میچورٹی آپ کا پڑوسی جانے گا، آپ نہیں جانیں گے. اچھا میرے بچے کی مطلب کہ آپ مطلب میری میچورٹی بات کر رہے ہیں، تو مطلب جو میری میچورٹی وہ جو میرے آس پاس کے جو لوگ ہیں وہ مطلب وہ جان پائیں گے. بھائی آپ کے اگر بچے میں کی بات کر رہا ہوں. اچھا ہاں میں ہی جانوں گا. اگر میں تھوڑا اس کوشچن کو اور سمپل کر دیتا ہوں. جی. یہ آپ جانیں گے نا کہ آپ کے بچے جو ہے وہ شادی کے لائق ہوئے یا نہیں ہوئے، وہ آپ زیادہ بہتر جانیں گے یا آپ کا پڑوسی زیادہ بہتر جانے گا؟ اب میں جانوں گا. پر شادی تو بچہ کرے گا نا، مطلب تو حضرت بچے کے جو اندر ان کے مطلب کیا والد تھے، چیزیں ہو جو رہی ہیں. ان کے والد تھے حضرت ابو بکر، وہ زیادہ بہتر جانیں گے کہ حضرت عائشہ میچور تھی شادی کے لیے، یا آپ زیادہ بہتر جانیں گے؟ یہ حضرت ابو بکر جانیں گے. ختم ہو گیا سارا مسئلہ. آپ نے خود ہی جواب دے دیا. جی اب بولیں. جی ٹھیک ہے، آپ نے مطلب اس ٹاپک کو آپ نے کلیئر کر دیا میرا. تھینک یو. تو آپ نے اسلام کیوں چھوڑا؟ اب بات اصل میں یہ ہونی چاہیے. حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا کا مسئلہ دیکھیں، ایک بات سنیں، سیدھی سیدھی بات ہے، میں آپ کو ایک اصولی بات بتا دیتا ہوں. اگر خدا موجود ہے تو پھر ہم اور آپ یہ جج نہیں کر سکتے کہ بھئی اس نے یہ کام کرنے کا کیوں حکم دیا اور فلاں کا حکم کیوں نہیں دیا. چونکہ اگر خدا موجود ہے تو وہ اپنی صفات کے ساتھ، یعنی اپنے تمام ایٹریبیوٹس کے ساتھ موجود ہے. وہ العلیم بھی ہے، الحکیم بھی ہے، آل وائز ہے، آل نوئنگ ہے. جب وہ آل نوئنگ اور آل وائز ہے تو پھر وہ ہمیں بتائے گا کہ ہمیں کیا کرنا ہے. ہم کوشچن نہیں کریں گے کہ ہمیں یہ کیوں کرنا، کیوں نہیں کرنا. ہاں ہمیں معلوم ہو جائے تو بہت اچھی بات ہے.